की 26 आयतों को निकलवाने कसम खाया था कि मैं इस कुरान को बदल के रहूंगा, इस कुरान को चेंज करके रहूंगा, इस कुरान को हटा के रहूंगा, 26 आयतें उसकी निकलवा के दम लूंगा। चला था कुरान बदलने, अल्लाह ने ऐसा बदला कि मेरी किताब को बदलने का सपना देखने वाले, देख मैंने तुझी को बदल डाला। तेरी औकात क्या है कुरान को बदलेगा? तू 26 आयतों की बात करता है। तू अगर मरने के बाद 26 मर्तबा जिंदा होकर 26 मर्तबा भी मरकर 26 मर्तबा भी जिंदा हो जाए और 26 मर्तबा जिंदा होने के बाद भी अगर ये चाहे कि हम 26 आयतें बदल दें तो 26 आयतें तो बहुत दूर की बात, कुरान के 26 लफ्ज भी नहीं बदल सकता। और 26 लफ्ज तो बहुत दूर की बात, कुरान का एक नुक्ता भी इधर से उधर नहीं कर सकता। अल्लाह ने ऐसा बदला कि वो बेचारा एक मंदिर में जाके शरण लेकर हवन करते हुए पूजा कर रहा है और अपने माथे पर टीका लगा रहा है, और उसने भी ये साबित कर दिया कि अब हम पूरी तरीके से बदल गए हैं, अब इस्लाम से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जिसने अपने आप को पूरी तरीके से बदल लिया, आज वो ये समझ रहा है कि मैं बदल गया, आज वो समझ रहा है कि मैंने इस्लाम को छोड़ दिया, आज वो ये समझता है कि मैंने पूरी तरीके से चेंज हो गया। लेकिन वही नारायण, जितेंद्र नारायण त्यागी जब जब पेशाब करने के लिए बैठेगा, अल्लाह की कसम वो यही सोचेगा कि मैंने अपने आप को तो बदल दिया, लेकिन ये खतना भी बदल जाता तो अच्छा होता। ये मेरे नीचे का हिस्सा, मेरी नीचे की मशीन भी अगर चेंज हो जाती तो अच्छा होता। वो अपने आप को गालियां देगा कि हमने सबको बदला, अपने आप को बदल दिया, यही नहीं बदल पाया मैं। मोदी जी को फोन कर रहा होगा बार बार, दुनिया में कहीं भेज के हम ये खतना बदलवा दो, ये सही करा दो। और हुकूमत की तरफ से फोन जा रहे होंगे फ्रांस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, लंदन, कोई ऐसी सर्जरी निकालो कि उसका खतना सही हो जाए, जैसे इंसान नॉर्मल तरीके से पैदा होता उस पे आ जाए। लेकिन दुनिया में ऐसी कोई सर्जरी ही नहीं है। शायद दूसरे मुल्कों के लोगों ने फोन पे कह दिया होगा, मोदी जी जैसा है वैसा ही रहने दो, अगर सर्जरी करवाई तो पूरी की मशीन गायब करना पड़ेगी, फिर ये बेचारा ना मर्द ही रहेगा ना औरत, बीच वाला कहीं ना बन जाए, इसलिए उसको ऐसे ही रहने दो। अब आप देख लीजिए कि उसको अल्लाह ने कहां पहुंचा दिया। वो पूजा करेगा, अपने आप को हिंदू समझेगा, मूर्ति के सामने झुकेगा, अपने आप को हिंदू समझेगा, पंडितों के बीच में जाएगा, अपने आप को त्यागी समझेगा, ब्राह्मण से अपने आप को समझेगा। लेकिन जब वो पेशाब करने के लिए बैठेगा तो सोचेगा ये नहीं, अभी मैं पूरी तरीके से हिंदू नहीं हूं। लैट्रिन करने जाएगा तो उसकी नजर पड़ेगी, कम बखत ये चीज कैसे बदली जाएगी, अपने आप को तो बदल दिया, ये नहीं बदल पा रहा हूं मैं। ये चीज उसको जिंदगी भर कोसती रहेगी, ये चीज उसको जिंदगी भर एहसास दिलाती रहेगी, और वो खुद सोच रहा होगा बेचारा कि ये मेरा क्या हो रहा है, ये क्या हो गया, और जिंदगी भर ये चीज उसका पीछा नहीं छोड़ेगी। इसको कहते हैं मेरे भाइयों ऊपर वाले की मार। बदलने के बावजूद भी वो ये नहीं कह सकता है कि मैं पूरी तरीके से बदल गया, पूरी तरीके से इस्लाम को छोड़ने के बावजूद वो ये नहीं कह सकता कि मैं ऊपर से नीचे तक पूरी तरीके से मैं हिंदू हूं, वो ये नहीं कह सकता है, क्योंकि हिंदू भाई हमेशा यही गाली देते हैं, हमें कटुए, कटमुल्ले, कटुए, हमको जिंदगी भर यही गाली देते हैं। अब इसको क्या कहेंगे? ब्राह्मण तो है, हिंदू तो है, लेकिन इसको हम कहेंगे कटुआ हिंदू। तसव्वुर करो कि ये चीज पंडितों को भी सोने नहीं दे रही है, ये चीज उसको हिंदू बनाने वालों को भी सोने नहीं दे रही है। और वो यही बहुत से लोगों ने कह भी दिया,
یہ ہندو کیسے ہو سکتا ہے، اس کا تو ختنہ ہو گیا ہے، یہ ختنہ صحیح کرائے تب ہم اس کو ہندو. بہت سے ہندو سنگٹھنوں نے یہ کہہ دیا ہے، تنظیموں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اس کو ہندو مانتے ہی نہیں ہیں. میرے بھائیو، ایک ہی مندر کے پجاری نے نہ کہا ہے، لیکن بہت سے لوگوں نے اس کو ہندو ماننے سے بھی انکار کر دیا ہے. آنے والا وقت دیکھیے گا، جو اپنے باپ کا نہ ہو، جو اپنی ماں کا نہ ہو، وہ کسی اور کا بھی نہیں ہو سکتا ہے. آنے والا وقت دیکھیے گا، جو حال سلمان رشدی کا ہوا، جو حال تسلیمہ نسرین کا ہوا، جو حال طارق فتح کا ہوا، وہی حال اس کا ہوگا. آج سلمان رشدی کو بھی جب اس نے قرآن کے خلاف آواز اٹھائی تو دوسرے لوگوں نے اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا، عیسائیوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا، امریکہ نے ہاتھوں ہاتھ لیا، لندن والوں نے اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا. لیکن جب وہ اپنے مذہب کا نہ ہوا تو دوسروں کا کیسے ہو جائے گا؟ جب اس نے عیسائیت پر کیچڑ اچھالا، جب اس نے یہودیت پر بھی کتاب لکھی تو ان لوگوں نے بھی اس کو وہاں سے نکال دیا. تسلیمہ نسرین کا یہی حال ہوا، جب اس نے اسلام کے خلاف کتاب لکھی لچا تو اس کو دوسرے ملکوں نے بہت سراہا، لیکن جب اس نے دوسرے ملکوں میں جا کر جب ان کے مذہب کے خلاف آواز اٹھائی تو اس کو بھی اس ملک سے نکالا گیا اور اس کو بھی گالیاں دی گئی. ایک دن یہی ہوگا اس کا بھی. اس کی عزت اس وقت تک ہے جب تک مودی جی ہیں. مودی گئے، یہ بھی گیا، اور کبھی نہ کبھی تو جائیں گے مودی جی. ہمیشہ کوئی رہا ہے، کبھی تو جائیں گے. راحت اندوری نے کہا تھا، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. کرایہ دار ہیں، ذاتی مکان تھوڑی ہے، ذاتی گھر تھوڑی ہے ان کا، کرایہ دار ہیں. کل کرایہ دار جو مالک ہوگا خالی کرا لے گا. ایک دن جنتا اپنے ووٹ سے آپ کو ہٹا دے گی، اور جب ہٹائے گی تو اس کی بھی کوئی ویلو نہیں رہ جائے گی. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، انتظار ہوتا ہے. اچھا ہوا چلا گیا. قرآن کو بدلنے کا سپنا تو وہ کبھی دیکھ ہی نہیں سکتا تھا، اس لیے کہ قرآن کسی کے باپ کی کتاب تھوڑی ہے کہ جو چاہے اس کو بدل دے. یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل کی ہوئی کتاب ہے. دنیا کے سارے عیسائیوں کو چیلنج، دنیا کے سارے یہودیوں کو چیلنج، دنیا کے سارے ہندوؤں کو چیلنج. ہم مسلمانوں کو بھی کہتے ہیں آئیے، ان کی طرف سے میں آواز اٹھاتا ہوں، آؤ اپنی اپنی کتابیں لے کر. بدھسٹ اپنی کتابیں لائیں، سکھ اپنی کتابیں لائیں، کرسچن اپنی کتابیں لائیں، یہودی اپنی کتابیں لائیں، ہندو اپنی کتابیں لائیں، مسلمان اپنی کتاب لائیں، اور سب کو لا کر ایک میدان میں جمع کر دیں. ایک کتاب بھی باقی نہ چھوڑی جائے دھارمک، اور گھاس لیٹ ڈال کر، مٹی کا تیل ڈال کر ان ساری کتابوں میں آگ لگا دی جائے، ان ساری کتابوں کو جلا دیا جائے، ان ساری کتابوں کو راکھ کر دیا جائے. اس کے بعد کہا جائے، اے عیسائیوں آؤ، لاؤ اپنی انجیل زندہ کرو. اللہ کی قسم سارے عیسائی مل جائیں انجیل زندہ نہیں کر سکتے. آؤ یہودیوں، آپ کی اپنی کتاب تورات زندہ کرو. یہودی مر جائیں گے، تورات زندہ نہیں کر سکتے. آؤ بدھسٹوں، اپنا بدھزم زندہ کرو. بدھسٹ لوگ اپنی کتاب نہیں سنا پائیں گے. آؤ سکھوں، تم اپنا گرو گرنتھ پیش کرو، وہ بھی نہیں کر پائیں گے. سارے دھارمک ودوانوں سے کہو اپنی اپنی کتابیں زندہ کرو، نہیں کر پائیں گے. مسلمانوں سے کہو تمہارا قرآن بھی تو جل گیا ہے، تم اپنی کتاب لاؤ. ایک چھوٹا سا بچہ 10 سال کا، 11 سال کا، 12 سال کا مسلمانوں کے صف میں کھڑا ہوگا، اٹھے گا اور پڑھے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہاں سے شروع کرے گا اور قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس تک پڑھ کر سنا دے گا. یہ 10 اور 11 سال کا بچہ
जला दिया जो कागज पर लिखा हुआ था, तुमने उस कुरान को तो जला दिया जो तुम्हारे टुकड़ों पर, कागज के टुकड़ों पर लिखा हुआ था, लेकिन तुम उस कुरान का क्या करोगे जो मेरे सीने के अंदर महफूज है, जो मेरे दिल के अंदर महफूज है। मेरे भाइयों, कुरान एक ऐसी किताब है जो जलाने के बाद भी न जल सके। पूरे कुरान को समंदर में डाल दो तो समंदर उसको डुबो न सके। मेरे भाइयों, यहाँ से आप अंदाजा लगाइए, दुनिया की सारी किताबें जल जाएं तो दोबारा कोई उनको लिख नहीं पाएगा, लेकिन कुरान को अगर जला दो तो दूसरे ही दिन उसको तमाम की तमाम हाफिज मिल जाएंगे लिखने के लिए, तमाम की तमाम हाफिज मिल जाएंगे उसको सुनाने के लिए। ये चले बेचारे कुरान को मिटाने, ये चले बेचारे कुरान की आयतें बदलने। अल्लाह तबारक व तआला ने सच फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हम ही ने इस कुरान करीम को नाजिल किया है, हम ही ने इस कुरान करीम को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत फरमाएंगे, हम ही इस कुरान करीम की रक्षा करेंगे। ये कुरान न कभी मिटा है न कभी मिटेगा, और 1400 साल पहले, 1400 साल से इस कुरान को मिटाने की बड़ी कोशिशें की गई हैं। ये त्यागी, ये कोई नया नहीं है, इससे पहले भी बहुत लोग उठ चुके हैं इस कुरान के खिलाफ आवाज उठाने के लिए। इस कुरान के खिलाफ जबान चलाई है उन्होंने, लेकिन सबने शिकस्त खाई है और सबको मुंह की खानी पड़ी है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये कुरान एक ऐसी किताब है जो कभी किसी के मिटाने से नहीं मिट सकती है। ईमान पैदा हो। ये कुरान की चंद आयतें जब किसी के कान में पड़ जाती थी तो उसके दिल की दुनिया बदल जाती थी, दिल की दुनिया बदल जाती थी। कुरान की चंद आयतें सुनी थी हजरत उमर फारूक ने, जो अपनी बहन को मारा था, अपने बहनोई को मारा था, लेकिन कहा तुम लोग ईमान से बाज नहीं आ सकते हो तो चलो कुरान पढ़ के सुनाओ। देखिए जरा ये ईमान है। हजरत उमर फारूक निकल तो रहे जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह को मारने, तलवार निकाल ली कि आज मोहम्मद को कत्ल कर देंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन रास्ते में किसी ने कहा कहां जा रहे हो, जवाब दिया मोहम्मद को मारने। बहुत परेशान कर रखा है, आज जड़ ही को खत्म कर देंगे, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, आज मोहम्मद ही को कत्ल कर देते हैं। उस आदमी ने कहा मोहम्मद को कत्ल करने से क्या फायदा, तुम्हारे घर में तो तुम्हारी बहन और तुम्हारे बहनोई, तुम्हारे जीजा भी इस्लाम ला चुके हैं। सुनो, अगर ये बात गलत निकली तो बहुत बुरा होगा, हम तुम्ही को कत्ल कर देंगे। हाँ जाओ पता लगाओ पहले। हजरत उमर ने रुख बदल दिया और बजाय मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास जाने के अपनी बहनों बहनोई के पास गए, दरवाजा खटखटाया, घर के अंदर दाखिल हुए, पता चला कि ये कुरान पढ़ रहे थे। पूछा क्या पढ़ रहे हो, जवाब दिया कुरान। मारा बहनोई को, इतना मारा कि खून बहने लगा। बीवी यानी उमर की बहन अपने शौहर को, अपने पति को बचाने आई। क्या कर रहे हो, बचाने आई तो अपनी बहन को भी मारा। हजरत उमर ने इतना मारा कि उनके जिस्म से भी खून निकलने लगा, लेकिन बहना सीना तान कर खड़ी हो गई और कहती है उमर तू क्या समझता है, तेरे कोड़े, तेरे डंडे क्या मुझसे मेरे रब के ऊपर का ईमान छीन लेंगी, मुझसे मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन छीन लेंगी? नहीं। अरे उमर होश में आ, तू इतना मार कि मैं मर जाऊं और मरने के बाद भी मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दे और मेरे जिस्म के टुकड़ों को भी कुत्तों को खिला दे। इसके बावजूद भी मैं मोहम्मद के दीन, मोहम्मद के रब के ऊपर से अपना ईमान नहीं हटा सकती है। नहीं। हजरत उमर ने देखा ये तो मेरा नाम लेने लगी, जो जिंदगी भर मुझे भाई भाई कहती थी, आज उमर कहकर पुकारने लगी, आज उमर कहकर ललकारने लगी, आज उमर कहकर इसने मुझे ललकारा है, आज उमर कहकर इसने मुझे, आज उमर कहकर मुझे पुकारा है, आज इसने भाई बहन का रिश्ता तोड़ दिया है। हजरत उमर समझ गए कि ये मेरी बहन के अंदर मेरा डर अब काम नहीं आ रहा है, इसके अंदर कोई ताकत है जो घुस गई है। कहने लगे अच्छा तुम नहीं मानोगी, अच्छा जरा लाओ तो वो कुरान जो तुम पढ़ रही थी जरा मुझे भी तो सुनाओ, उसमें क्या लिखा है। कहा कि तुम नापाक हो, पहले गुस्ल कर लो। हजरत उमर ने गुस्ल किया। एक हदीस में आता है कि पहले तुम वुजू बनाओ,
وہ وضو بنا کے آئے یا غسل کر کے آئے، پھر بہن نے قرآن کی چند آیتیں ان کے سامنے پڑھی، بہن نے جو ان کو پڑھا رہا تھا ان سے پڑھوائی، چند آیتیں ہی ابھی عمر نے پڑھی تھی، چند آیتیں ابھی عمر کے کانوں میں گئی تھی کہ حضرت عمر فاروق کی دل کی دنیا بدل گئی اور کہنے لگے بس بس بس، اب چلیے مجھے بھی محمد رسول اللہ کے پاس لے کر چلیے، اس قرآن کی آیتوں کو سن کر مجھے محسوس ہو گیا ہے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، لے کے چلو۔ اللہ کے رسول کے پاس جاتا ہوں اور میں ایمان لاتا ہوں۔ میرے بھائیوں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا، پہلے کان لگایا، کان لگا کر سنا تو جانتے ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا تلاوت کر رہے تھے؟ أَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ، کیا مومنو ابھی تمہارے اوپر وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کا نام سن کر، اللہ کا ذکر سن کر تمہارے دل کانپ جائیں، تمہارے دل لرز جائیں؟ حضرت عمر نے قرآن کی آیت سنی، دروازہ کھٹکھٹایا، جھانک کر دیکھا تو سامنے حضرت عمر ہے اور ہاتھ میں تلوار ہے۔ جھانکنے والے نے کہا اے اللہ کے نبی، حضرت عمر باہر کھڑے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ننگی تلوار ہے، نیت خراب لگ رہی ہے۔ حضرت حمزہ آگے بڑھتے ہیں اور دروازہ کھول کر کہتے ہیں ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں کہ کون ہے، اگر اچھی نیت سے آیا تو ٹھیک، نہیں تو اسی کی تلوار سے عمر کی گردن کاٹ دیں گے۔ یہ کہتے ہوئے دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت حمزہ نے ان کی گردن پکڑ لی اور ان کو مروڑ دیا کہ عمر کس ارادے سے آئے ہو؟ حضرت عمر کہتے ہیں ابھی ابھی محمد رسول اللہ تلاوت کر رہے تھے، أَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا اہل ایمان کے لیے کہ اللہ کا نام سن کر، اللہ کا ذکر سن کر ان کے دل کانپ جائیں؟ ہاں ہاں میرا دل کانپ گیا ہے، عمر اسلام لانے کے لیے آ گیا ہے، عمر کی نیت صاف ہے، میں اسلام لانے آیا ہوں، میں اسلام قبول کرنے آیا ہوں۔ اور پھر حضرت عمر فاروق نے اسلام قبول کر لیا۔ 39 آدمی پہلے مسلمان ہو چکے تھے، 40 میں حضرت عمر تھے۔ کتنے؟ 40 میں حضرت عمر۔ آج زندگی میں پہلی بار نعرہ لگا، 39 آدمی جب مسلمان ہوئے تو نعرہ نہیں لگا، لیکن 40 میں جب حضرت عمر اسلام لائے تو صحابہ میں اتنی زور کا نعرہ لگا کہ پہلی بار زید ابن ارقم کے گھر سے یہ آواز گونجی اور باہر نکلی، آواز آئی للہ تکبیر، اور سب نے کہا اللہ اکبر۔ اللہ اکبر کا نعرہ بلند ہوتا ہے۔ حضرت عمر فاروق کے اسلام لانے کے بعد یہ آواز پہلی بار کسی کے گھر سے باہر نکلی، اللہ اکبر کی زور سے آواز۔ اللہ کے نبی نے کہا عمر آج میں اتنا خوش ہوں، اتنا خوش ہوں کہ دل چاہتا ہے کہ تم جو مانگو آج میں تمہیں انعام میں دوں، جو مانگو وہ میں تمہیں انعام میں دوں۔ حضرت عمر کہتے ہیں اے اللہ کے نبی کیا آپ مجھے انعام دینا چاہتے ہیں؟ ہاں بتاؤ اے عمر تمہیں کیا چاہیے؟ حضرت عمر نے جو جواب دیا وہ سنیے۔ اے اللہ کے نبی میں چاہتا ہوں آپ کے 39 آدمی جو اسلام لا چکے ہیں وہ آج خانہ کعبہ میں جا کر نماز ادا کریں، آپ ان کے امام بنے۔ آپ کو اب تک خانہ کعبہ میں گھس کر نماز نہیں پڑھنے دی جا رہی ہے، خانہ کعبہ میں آپ کے اوپر روک لگی ہوئی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان لوگوں کو نماز پڑھائیں اور 39 لوگ ان کے پیچھے نماز پڑھیں۔ اللہ کے نبی نے کہا اے عمر اور تم کیا کرو گے؟ اے عمر تم کیا کرو گے؟ میں نماز پڑھاؤں اور سب لوگ میرے پیچھے نماز پڑھیں تو تم کیا کرو گے؟ کہا اللہ کے رسول میں ننگی تلوار لے کر کعبہ کے دروازے پر کھڑا ہو جاتا ہوں، میں ننگی تلوار لے کر کعبہ کے دروازے پر کھڑا ہو جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں کس کی ماں نے کس کو کتنا دودھ پلایا ہے، کس کی ماں نے کس
देखिए, ईमान जब उमर के अंदर पैदा हुआ, कुरान की आयतें पढ़ी और इस्लाम लाए। जब ईमान इनके अंदर पैदा हुआ तो इतनी बहादुरी पैदा हो गई कि अकेले तलवार लेकर खड़े हो गए। आप नमाज पढ़ाइए, सारे सहाबा आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे। देखता हूं दुनिया की कौन सी ताकत आपको नमाज पढ़ाने से रोक सकती है। मैं भी देखूं कि कौन है जो आपको नमाज पढ़ाने से रोके। और जिंदगी में पहली बार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा के अंदर नमाज पढ़ाई और हजरत उमर खाने काबा के दरवाजे के बाहर खड़े होकर लोगों से कहते रहे, आओ देखें कि कौन मोहम्मद को नमाज पढ़ाने से रोकता है। ये बहादुरी, ये जुर्रत, ये बहादुरी, ये जुर्रत पैदा हुई थी ईमान से। तो आज ईमान हमारे अंदर नहीं है, ईमान है तो अमले साले हमारे अंदर नहीं है। मुझे बताइए, और एक बात दिल से बताइए, क्या सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा का वाकया आपने नहीं सुना? पहली औरत थी जिसने इस्लाम की राह में सबसे पहले शहादत हासिल की। औरतों में सबसे पहले कौन शहीद हुआ? हजरत सुमैया। बूढ़ी हो चुकी थी, लेकिन अबू जहल ने पीछे से उसके हाथ बांध दिए। तबकात पड़ी है इब्ने साद की। अबू जहल ने उसको बढ़ाना कर दिया। बूढ़ी औरत जिसका एक जवान बेटा हो अम्मार, जिसका शौहर यासिर, और एक बूढ़ी औरत को अकेले खड़ा कर दिया जाए और उसको नंगा कर दिया जाए। और अबू जहल और उसका पूरा लश्कर सामने खड़ा है और कह रहा है कि देख सुमैया, सिर्फ मोहम्मद के रब को छोड़ दे, मैं तुझे इनाम से नवाज दूंगा। लेकिन ईमान की ताकत देखिए सुमैया के अंदर, क्या कहती है? अबू जहल, बेकार कोशिश कर रहा है तू मुझसे ईमान छुड़ाने की, फेल हो जाएगा, नाकाम हो जाएगा, क्योंकि तू मुझसे इस्लाम या ईमान को दूर नहीं कर सकता है। अबू जहल ने नेजा उठाया